आज मैं तुम्हें एक ऐसी सच्चाई बताने वाला हूँ, वो सच्चाई जो हर इंसान जानना तो चाहता है, मगर बहुत कम लोग इसे समझ पाते हैं। तुमने ज़िंदगी में ऐसे लोग ज़रूर देखे होंगे जिन पर बुरा वक्त आता है, लेकिन वो गिर कर भी दोबारा खड़े हो जाते हैं। उनकी जेब खाली हो जाए फिर भी रिज़्क उन तक पहुँच जाता है। लोग इनका साथ छोड़ दें, फिर भी किस्मत इनका हाथ नहीं छोड़ती। कभी सोचा क्यों? क्योंकि कुछ लोग ऐसी सात आदतें रखते हैं जो इन्हें ज़वाल से बचाती हैं, मोहताजी से दूर रखती हैं और इन्हें एक ऐसी पोशीदा ताकत देती हैं जो आम लोगों के पास नहीं होती। दुनिया समझती है कि किस्मत अच्छी होगी, राबते ताकतवर होंगे या पैसा बहुत होगा तब इंसान मजबूत होता है, लेकिन हकीकत ये है जो लोग ये सात आदतें अपना लेते हैं उनके हाथ से रिस्क भी नहीं छिन सकता, इनके दिल से सुकून भी नहीं जाता और इनकी ज़िंदगी में बरकतें भी ख़त्म नहीं होती। आज मैं तुम्हें वो 7 राज बताने वाला हूँ। अगर तुमने इन्हें पकड़ लिया तो यकीन करो दुनिया का कोई तूफ़ान तुम्हें हिला नहीं सकता। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बात दिल से सुन लो, ये वीडियो तुम्हारे लिए है। अगर तुम ज़िंदगी में लड़ रहे हो, थके हुए हो, बार बार इम्तिहानों में पढ़ रहे हो या तुम्हें लगता है कि किस्मत तुम्हारे खिलाफ है, अगर तुमने कभी सोचा है मैं कोशिश तो बहुत करता हूँ लेकिन नतीजा हमेशा उल्टा क्यों आता है, तो ये वीडियो तुम्हें बताएगी कि असल कमी तुम में नहीं आदतों में है। और जब आदतें बदलती हैं तो नसीब बदल जाता है। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक देखना, क्योंकि हो सकता है आज तुम्हारी ज़िंदगी का रुख बदल जाए। पहली आदत, जो लोग सूरज निकलने से पहले जागते हैं वो बरकत को दावत देते हैं। दिन खामोश होता है, दिमाग साफ होता है और किस्मत मुतवज्जा होती है। दुनिया सोती रहती है और रिज़्क उनके हाथ में आ जाता है। ये लोग कभी महरूम नहीं रहते। दूसरी आदत, जो इंसान हर वक्त शिकायत करता है उसकी ज़िंदगी से बरकत खामोशी से चली जाती है, लेकिन जो लोग शुक्र करते हैं उन पर मुश्किल भी आए तो आसान हो जाती है। शिकायत रिज़्क बंद करती है और शुक्र रिज़्क खोल देता है। तीसरी आदत, जे लोग दूसरों को उठाते हैं इसलिए अल्लाह इन्हें गिरने नहीं देता। चाहे मुस्कुराहट हो, एक लफ्ज़ हो, एक मशवरा हो, वो देने से नहीं घबराते। जो दूसरों का सहारा बनता है वो कभी तन्हा नहीं होता। चौथी आदत, दुनिया के शोर में इंसान खुद को गुम कर देता है, लेकिन जो हर दिन अपने साथ वक्त गुजारे उसे अपनी गलतियां भी नज़र आती हैं और अपनी कमज़ोरियां भी। ऐसे लोग बेहतर बनते रहते हैं और जो बेहतर बनता रहे वो कभी पीछे नहीं रहता। पांचवी आदत, दुनिया झूठ के सहारे चलती है लेकिन जिंदगी एतमाद के सहारे। जो लोग सच बोलते हैं उनकी बात वजन रखती है और उनके रिश्ते महफूज रहते हैं और लोग उन पर भरोसा करते हैं। भरोसा वहाँ होता है जहाँ इंसान चलता नहीं, सीधा उठाया जाता है। छठी आदत, कमाई सिर्फ पैसा नहीं होती, ये तकदीर होती है। जो लोग हलाल पर कायम रहते हैं वो थोड़ी कमाई में भी मज़ा पाते हैं और बेसुकूनी उनके करीब भी नहीं आती। हराम पेट तो भर देता है लेकिन जिंदगी खाली कर देता है। हलाल कमाई रिस्क में भी ताकत डालती है और दिल में भी सुकून। सातवीं आदत, ये वो लोग हैं जो हालात देखकर नहीं टूटते बल्कि कहते हैं मेरा रब बेहतर करेगा। दुनिया इन्हें मुश्किल में छोड़ भी दे तो एक दरवाज़ा ऐसा खुल जाता है कि उन्होंने सोचा भी नहीं होता। एक अजीब बात मज़ीद तुम्हें आज बताने वाला हूँ। दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, वो जो पूरी ज़िंदगी खुशी, सुकून, दौलत, इज़्ज़त के पीछे भागते रहते हैं और वो जो खुद खुशहाली को अपनी तरफ खींच लेते हैं। कभी गौर किया है, कुछ लोग हालात से जीत जाते हैं और कुछ हालात से हार जाते हैं। कुछ लोगों का नसीब हर बार पलट कर ऊपर जाता है और कुछ लोग बरसों के बाद भी वहीं खड़े रहते हैं। क्यों?
کیونکہ خوشحالی قسمت سے کم اور عادتوں اور نشانیوں سے زیادہ آتی ہے، آج میں تمہیں وہ 5 نشانیاں بتانے والا ہوں جو ایسے لوگوں میں ہوتی ہیں جنہیں دنیا گرا بھی دے تو وہ پھر بھی خوشحال نکلتے ہیں۔ یہ وہ نشانیاں جو انسان کے اندر چھپ کر اس کی زندگی کا رخ بدلتی ہیں۔ اگر یہ 5 چیزیں تم میں بھی ہیں تو یقین جانو زندگی تمہیں کبھی خالی نہیں چھوڑے گی۔ ایک بات اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچو، زندگی میں کبھی ایسا محسوس ہوا کہ سب کچھ رک گیا ہو، محنت کر کر کے تھک گئے ہو مگر نتیجہ ٹھیک سے نظر نہیں آتا؟ یا کبھی ایسا احساس ہوا ہو کہ شاید تمہاری صلاحیت تم سے زیادہ ہے لیکن زندگی ابھی بھی وہی ہے جہاں سالوں پہلے تھی؟ اگر یہ سب کچھ تم نے محسوس کیا ہے تو یہ ویڈیو تمہارے لیے ہے، کیونکہ خوشحال ہونے کے لیے صرف دولت نہیں چاہیے، صحیح صفات چاہیے، اور جن لوگوں میں یہ 5 نشانیاں ہوں دنیا کی کوئی طاقت انہیں نیچے نہیں رکھ سکتی۔ پہلی نشانی، خوشحال لوگ کبھی قسمت کو برا نہیں کہتے، وہ ہر چھوٹی نعمت کو بڑا سمجھتے ہیں۔ شکر انسان کو نعمت سے جوڑتا ہے اور شکایت نعمت کو چھین لیتی ہے۔ جن لوگوں کے چہرے پر ہمیشہ شکایت ہوتی ہے ان کی زندگی ہمیشہ کم رہتی ہے، لیکن جو انسان چھوٹی چیزوں پر بھی خوشی محسوس کرتا ہے اللہ اس کے لیے راستے کھولنے لگتا ہے۔ دوسری نشانی، خوشحال لوگ صاف دل اور صاف دماغ رکھتے ہیں، وہ ڈرتے نہیں ڈلتے نہیں بلکہ فیصلہ کرتے ہیں۔ فیصلہ کرنا آدھی کامیابی ہے۔ جو لوگ ڈر کے مارے فیصلہ نہیں کرتے وہ زندگی سے کچھ نہیں سیکھتے۔ خوشحال لوگ سوچ بدلنے سے نہیں ڈرتے، اپنی غلطیوں کو ماننے سے نہیں ڈرتے۔ تیسری نشانی، یہ نشانی بہت طاقتور ہے۔ ہر انسان پر مشکل آتی ہے، جو مشکل وقت میں بکھرتا نہیں بلکہ مضبوط ہو کر کھڑا ہوتا ہے۔ یہ لوگ صبر کرتے ہیں اور صبر کی آخری منزل ہمیشہ سکون ہوتی ہے۔ جب بندہ ہار ماننے کے بالکل قریب ہوتا ہے تبھی تقدیر کا انصاف ہوتا ہے۔ چوتھی نشانی، خوشحال لوگ کبھی کسی کا حق نہیں کھاتے، کسی کا دل نہیں توڑتے، کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتے، کیونکہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ دعا راستے کھولتی ہے اور بد دعا راستے بند کر دیتی ہے۔ جو لوگ دوسروں کا دل جیت لیتے ہیں زندگی ان کا دل جیت لیتی ہے۔ پانچویں نشانی، دنیا بدل رہی ہے ہر روز ہر لمحہ۔ جو لوگ سیکھنا چھوڑ دیتے ہیں وہ پیچھے رہ جاتے ہیں، لیکن جو لوگ دن میں ایک نئی چیز سیکھ لیتے ہیں، کوئی نئی صلاحیت، کوئی نیا ہنر، کوئی نیا خیال، ان کے لیے تقدیر رکتے نہیں، کیونکہ علم انسان کو وہ دکھا دیتا ہے جو دوسروں کی آنکھیں دیکھ ہی نہیں سکتی۔ یاد رکھو، خوشحالی دولت سے نہیں سوچ سے آتی ہے۔ یہ 5 نشانی انسان کو وہ بنا دیتی ہیں جو حالات سے نہیں ہارتا، جو گھبراتا نہیں، جو رکتا نہیں بلکہ ہر بار اوپر اٹھتا ہے۔ اگر تم ان میں سے 2 یا 3 نشانیوں پر بھی پورا اترتے ہو تو باقی نشانیوں کو خود میں ضرور پیدا کرو، کیونکہ خوشحالی قسمت والوں کی نہیں تیار لوگوں کی ہوتی ہے۔ دعاؤں پر یقین رکھنے والے لوگ کبھی محتاج نہیں رہتے، نہ لوگوں کے نہ حالات کے۔ یاد رکھو، زندگی پیسہ مانگتی ہے لیکن نصیب عادتیں مانگتا ہے۔ جو 7 عادتیں میں نے تمہیں بتائیں یہ قسمت کے دروازوں کی چابیاں ہیں۔ دنیا میں ایسے لوگ بہت نہیں ہوتے جو خود کو اتنا سنوار لیتے ہیں کہ مشکلات بھی ان سے ڈرنے لگیں۔ اگر تم نے یہ 7 اور 5 عادتیں اپنا لی تو تمہارا ہاتھ کبھی خالی نہیں ہوگا، دل بھی کبھی ٹوٹا نہیں رہے گا اور زندگی کبھی اندھیری نہیں رہے گی۔ اب میں تم سے ایک سوال پوچھتا ہوں، ان 7 عادتوں میں سے کون سی عادت تم آج سے شروع کرنے والے ہو؟ کمنٹ میں ضرور لکھو، کیونکہ تمہاری بات کسی اور کا بھی دروازہ کھول سکتی ہے۔